बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL यानी मोहम्मद तस्लीम लगा। आज मैं पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ये जुमला कहने जा रहा हूं जो आज तक कभी किसी ने नहीं कहा होगा कि पाकिस्तान की किस्मत में सफेद हाथी बनता हुआ सीपैक। ये शायद बहुत से लोगों को हजम ना हो, वो गद्दारी का इल्ज़ाम लगाएं, वो मुझे गद्दार वतन कहें, लेकिन इस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि क्या हम सफेद हाथी बनाने पर तुले हुए हैं सीपैक को। इस पर हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के लिखे हुए खत और उसके बाद होने वाली जो भी तब्दीलियां हैं और जो कुछ हो रहा है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। कल हमने अपने गुफ्तगू में कहा था कि इसमें चूंकि बल्कि 3-4 दिन पहले भी हमने कहा था कि बिल्ले को अपने दूध की रखवाली पर बिठाने की कोशिश कर रहे हैं आप, कि जिस पर इल्ज़ाम है उसी को आप इंक्वायरी कमीशन के लिए इजाज़त दे रहे हैं और उसे कह रहे हैं कि इंक्वायरी कमीशन बनाओ, वही टर्म्स एंड रेफरेंस उसके लिए बनाए, इस तरह ये चीज़ें चलें। लेकिन बहरहाल आज जो जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन गिलानी हैं, उन्होंने माजरत कर ली उस कमीशन का सरबराह बनने से कि जिस पर गुफ्तगू करने के लिए हम कई दिनों से बात करते चले जा रहे हैं और हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे हैं। जस्टिस तसद्दुक हुसैन गिलानी ने यह कहा कि मैं समझता हूं कि ये मेरे दायरे इख्तियार में नहीं आता और ये सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर ही इसे देखे तो ज्यादा बेहतर होगा। इसके बाद जाहिर है कल हमने उन वकला की भी बात की थी जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को खत लिखा था। 300 के करीब वकला है पाकिस्तान भर के मारूफ वकला, जिन्होंने सुमोटो नोटिस का मुतालबा किया था। बिलाखिर एक दबाव था हर तरफ से, बार्स एसोसिएशंस का भी था, हाई कोर्ट बार का भी था, सुप्रीम कोर्ट बार का भी था, मुख्तलिफ हलकों से चीफ जस्टिस साहब पर यह दबाव आ रहा था कि इस पर अज खुद नोटिस लिया जाए। सो आज सुप्रीम कोर्ट ने 7 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया है जिसकी वो समाअत बुध के रोज से करेंगे। अब देखें क्या होता है कि इस ऊंट को किस करवट बिठाया जाता है। लेकिन अगर आज थोड़ी सी दलेरी और दिखा दी जाए चीफ जस्टिस साहब की तरफ से तो बड़े आराम से ये जो मुदाखलत का बाब है वो हमेशा के लिए बंद हो सकता है। मुझे याद है चीफ जस्टिस गुलजार अहमद थे और कराची में जब वो नस्ला टावर को गिरा रहे थे, उसी दौरान में फौजी ज़मीनों पर कमर्शियल्स बिल्डिंग के क़याम के लिए भी उन्होंने समाअत की। और मुझे याद है कि कराची की शाहराह फैसल पर एक कमर्शियल प्लाजा बन रहा था रोड के पास शाहराह फैसल बेस के सामने। तो जब उन्होंने उस पर नोटिस लिया और उन्होंने ये पूछा कि ये किसकी इजाज़त से ये फौजी ज़मीनें जो हैं उनको कमर्शियल और तिजारती मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो वो बिल्डिंग जो थी उस पर एक ही रात में एयर वॉर कॉलेज और साइंटिफिक यूनिवर्सिटी बना के उसके बोर्ड लगा दिए गए। यानी ये बात तो तय है कि अगर अदलिया चाहे तो वो ईमानदारी के साथ, बेखौफी के साथ फैसले कर सकती है। ये बात अलग है कि जस्टिस गुलजार अहमद के बहुत से फैसलों से इख्तलाफ किया जा सकता है, उन्होंने बहुत से ऐसे इख्तलाफी फैसले किए जिन पे मुतनाज़ा हुए जिस पर वो, लेकिन बहरहाल एक फैसला वो उन्होंने ये जो कमर्शलाइजेशन ऑफ डिफेंस लैंड है उस पर भी उन्होंने जब नोटिस लिया और उसको देखा तो मैंने अपनी आंखों से इस तरह एक कमर्शियल सेंटर को एयर वॉर यूनिवर्सिटी और एयर यूनिवर्सिटी बनते हुए देखा और रातों रात बनते हुए देखा। तो ये वो वक्त है जिस पर हमारे जो लोग हैं, हमारे जो मुंसिफ हैं, उन्हें सोचना है। जस्टिस साहब के बाद ये फैसला हुआ कि जस्टिस तसद्दुक गिलानी ने मना कर दिया। अब 7 रुकनी लार्जर बेंच है, आज खुद नोटिस
पे वो बात करے گا 184(3) کے تحت اسے دیکھا جائے گا، اور ہم اللہ سے امید کرتے ہیں کہ ایک ایسا فیصلہ آئے گا کہ آئندہ کے لیے یہ جو بیجا مداخلت ہے اس پر ہم قابو پا لیں گے۔ ایک اچھی خبر پی ٹی آئی کے لیے کہ توشہ خانہ سزا کیس جو ہے اس میں سزا کو معطل کیا گیا۔ کیس تو پورا وہ کہہ رہے تھے کیس جو پورے کیس کی معطلی کی بات کر رہے تھے پی ٹی آئی والے، لیکن آج جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب سے پوچھا اور نیب نے کہا کہ جی سزا کی معطلی تو بنتی ہے، یعنی آج بھی جو فیصلہ ہوا وہ نیب کی اجازت سے ہوا، یعنی کسی اور کی اجازت سے ہوا۔ بہرحال یہ کیس آگے دیکھیں گے، سائفر کیس ہے، اس پر کل انشاءاللہ اس پر بھی کوئی بات ہوگی۔ اب ہم بات کر رہے ہیں جو میں نے شروع میں کہا، آج وزیر اعظم نے داسو کا دورہ کیا، اس کے ساتھ چائنیز منسٹر بھی تھے، اور وہاں انہوں نے ان جو چینی کارکنان اور انجینئرز کام کر رہے ہیں پروجیکٹ پر، کیونکہ وہ پروجیکٹ پہ تو کام بند کر دیا گیا، روک دیا گیا ہے، اور وزیر اعظم نے خطاب کیا اور کہا کہ لوگ جو ہمارے دشمن ہیں پاکستان اور چین کے درمیان خلیج گہری کرنے اور بنانے کے لیے کوشاں ہیں جو وہ ناکام ہوں گے۔ لیکن اگر دیانتداری سے دیکھا جائے تو خلیج تو بنے نہ بنے، دراڑ ضرور پڑ گئی، اور یہ دراڑ ہماری اپنی نااہلی کی وجہ سے پڑی، ہماری اپنی بے وقوفی کی وجہ سے آئی۔ چین ہمارا وہ دوست ہے جو ہر مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے، ہمارا دکھ ہو، ہمارا سکھ ہو، ہم مشکل میں ہوں، ہم خوشی میں ہوں، وہ ہمیں مشکل سے آسانی دینے کے لیے بھی وہ تیار ہے۔ جب 62 میں چین حملہ کر رہا تھا بھارت پر، تو اس نے رات میں ہمارے صدر ایوب خان کو جگا کر پیغام دیا کہ ہم بھارت پر حملہ کرنے جا رہے ہیں اور آپ اس طرف سے کشمیر پر اب قبضہ کر لیں۔ لیکن اس وقت کی نااہل ہماری جو سربراہ تھے انہوں نے کہا نہیں ہم کر لیں گے، ہم مسئلہ حل کرا لیں گے۔ مسئلہ حل ہو گیا ہے، چین کا پاکستان اور کشمیر کا مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ جب مواقع ملتے ہیں نا، تو جب مواقع ملیں اور بندہ اسے اویل نہ کرے، حکومتیں اسے اویل نہ کریں، اس سے فائدہ نہ اٹھائیں، تو اس کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے۔ پھر ہمارے رب نے ہمیں جو ایک پوزیشن دی ہوئی ہے اس کے ذریعے ہمیں بہت ساری چیزیں ہیں۔ سوویت یونین افغانستان میں آیا تھا، وہ افغانستان کے لیے نہیں آیا تھا، وہ گوادر کے گرم پانیوں کے لیے آیا تھا۔ اس کا مقابلہ امریکہ نے کیا۔ امریکہ نے کیا کیا؟ امریکہ نے کروایا، ہم نے کیا، اور افغان مجاہدین کے ساتھ مل کر۔ اس کے بعد ایک سپر پاور تحلیل ہو گئی، دنیا سے ختم ہو گئی۔ آج جب چین گوادر پورٹ پر کام کر رہا ہے تو وہی دشمن ہمارے روایتی، اور ہم جاہل، عقل سے پیدل آری، ہم انہی کے دیے ہوئے اصولوں پر کام کر رہے ہیں۔ سی پیک جس پر اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری آئی، سود در سود ہو رہا ہے، جس کا قرض ہم 10 برس کے بعد اتارنے کے قابل نہیں ہوں گے، اس پر ہمیں کچھ کام نہیں کرنا پڑا۔ آج سے 10 سال پہلے میں گوادر میں تھا، تو وہاں 21 سال کے لیے 22 سال کے لیے انہوں نے لیز لی کہ جی ہمیں زمین دی جائے، ہم فری ٹریڈ زون بنائیں گے، فری زون بنائیں گے۔ آج تک وہاں ایک اینٹ نہیں کھڑی ہوئی، لیز کا وقت مکمل ہونے کو آیا، آدھا وقت گزر گیا۔ عجیب جاہل لوگ ہیں یہ، کہ کام نہ کرتے ہیں نہ کرنے دیتے ہیں۔ یہ پاکستانی قوم کا مزاج ہے، نہ کام کرتے ہیں نہ کرنے دیتے ہیں۔ ان کو صرف جو صاحب اختیار لوگ ہیں، انہیں اپنی جیبیں بھرنی ہے، دولت بنانی ہے، کمیشن لینا ہے، اور پیسہ لانڈرنگ کر کے ملک سے باہر لینا۔ انہیں ملک کے عوام کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ یہ صرف مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں، صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں، ہم یہ کریں گے۔ 50 سال ہو گئے، اور پچھلے 85 سے لے کر اب تک تقریباً 40 برسوں میں یہی پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ 3.5 سال کا ایک دور حکومت ہے ایک تیسری سیاسی پارٹی کا، پاکستان تحریک انصاف کا، ورنہ یہی لوگ ہیں۔ اور آج اگر ان سے پوچھا جائے تو کہتے ہیں اس ملک کو تو برباد ہی عمران خان نے دیا۔ عمران خان نے جس طرح ہماری کووڈ کو مینج کیا، اس طرح دنیا میں شاید چند ہی ممالک ایسے تھے۔ یہ لوگ ہوتے تھے کیا کرتے؟ یہ آج تک رو رہے ہوتے کہ کووڈ نے ہمیں یہ دیا، کووڈ نے ہمیں یہ کیا، کووڈ نے ہمیں یہ کیا۔ اس نے مینج کیا تھا، لیکن ہم نے سی پیک کے پیسے اٹھا کر پنجاب میں لگا دیے، پنجاب میں روڈ بنا دیے، پنجاب میں بجلی گھر بنا دیے۔ بھائی بجلی گھر بنانے تھے تو آپ گوادر میں بناتے،
बलूचिस्तान में बनाते, रोड्स भी तो सबसे अच्छे बलूचिस्तान में बनने चाहिए थे, रेलवे लाइन बलूचिस्तान में बनने चाहिए थे। ये तो शुक्र अदा करें आप लोगों की जहालत की वजह से, जिस रिकॉर्ड एक और संदक में हम 6-7 अरब डॉलर के जुर्माने में आ गए थे, वो इमरान खान ने आउट ऑफ द कोर्ट जाके सेटल किया। FATF में हम फंसे हुए थे और आप लोगों की वजह से फंसे थे, इसी PPDM की हुकूमतों की वजह से फंसे थे, इन्हीं लोगों की मनी लॉन्ड्रिंग की वजह से फंसे थे। और जब वो कानून साजी कर रहा था तो आप लोग बाइकआउट करके चले जाते थे, और आज आप कहते हैं कि हमने FATF से हमने अपना नाम निकलवा लिया। बहुत अच्छा किया आपने नाम निकलवा लिया। बहरहाल इस पर हम गुफ्तगू अपनी जारी रखेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।